बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कामरान मलिक एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। काश्तकार भाइयों, आज की इस वीडियो में हम कपास में काश्त से लेकर पहले 45 दिन के अंदर कौन से जो है वो काश्ती अमूर सर अंजाम देने हैं, जिसको सामने रखते हुए हमारी जो फसल है उसकी पैदावार अच्छी हो, फसल की स्टार्ट से ही मैनेजमेंट अच्छी हो। काश्तकार भाइयों, आपको तो पता ही है कि आजकल जिस तरह का मौसम हो गया है, जिस तरह की मौसमी सूरत हाल हो गई है, तो मौसमी काश्त कपास जो है उससे कोई खातिर खा फायदा हासिल नहीं होता। उसकी वजह यह है कि अप्रैल और मई में जाके जो है कपास लगती है और बाद में जून जुलाई की गर्मी, दर्जा हरारत में इजाफा, सफ़ेद मक्खी की जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उस वक्त जो रेट है वो भी कम हो जाता है, यानी कि अखराजात बढ़ रहे होते हैं लेकिन आमदनी जो है वो कम हो जाती है। तो काश्तकार भाइयों, कपास की जो फसल है इससे अगर आप मुनाफा हासिल करना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि आप 15 मार्च तक जो है वो अपनी काश्त मुकम्मल कर लें। यानी कि जितनी भी आपसे हो सकती है आप जो अगेती कपास है वो लगाएं। काश्तकार भाइयों, गवर्नमेंट जो है वो भी आपको 5,000 रुपये जो है वो पर एकड़ के हिसाब से आपको सब्सिडी भी देने जा रही है। यानी कि जो भी काश्तकार भाई जो है वो अगेती कपास लगाएगा तो उसको पर एकड़ के हिसाब से जो है वो 5,000 रुपये इमदादी रकम जो है वो दी जाएगी। काश्तकार भाइयों, अब बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। काश्तकार भाइयों, आपको पता है कि कपास जो है वो इंतहाई कोई ज़्यादा इसको देखभाल की ज़रूरत होती है। आप एक दिन नहीं जाते, दूसरे दिन जाते हैं तो फसल की जो पोज़ीशन है वो आपकी समझ से बाहर हो रही होती है। काश्तकार भाइयों, अगेती कपास में जो है वो मसाइल थोड़े कम होते हैं बानिस्बत मौसमी कपास के, क्योंकि इसमें जो है वो आपको मौसम जो है वो फ़ेवर कर रहा होता है, पेस्ट प्रेशर नहीं होता, कपास की ड्यूरेशन जो यानी कि उसका जो दौरानिया है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो पौधा तहम्मुल से जो है वो आराम से अपना एक जो ज़िंदगी का दौरानिया है मुकम्मल करता है और जो है वो भरपूर फल दे रहा होता है और आपको पैदावार अच्छी मिल रही होती है। काश्तकार भाइयों, जिस राज के हवाले से मैंने बात की है, जो थंबनेल देखकर आपने ये वीडियो देखी है कि बेहतरी जो है वो पैदावार में बेहतरी का या 70 मन पैदावार तक का जो मेन राज है, काश्तकार भाइयों आप जो है वो इस बात से मेरे साथ ज़रूर इत्तेफाक करेंगे कि बहुत से काश्तकार जो है वो मोस्टली ज़्यादातर काश्तकार यही सोचते हैं कि कपास के जितने ज़्यादा पौधे होंगे उतना ज़्यादा फल लगेगा और उतनी ही जो है वो हमारी पैदावार आ रही होगी। काश्तकार भाइयों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगेती कपास में आपको जो है वो पौधों के दरमियान मुनासिब तरीन फासला जो है वो रखना पड़ता है। आज का जो मेन बात है, जो आज का खुलासा है वो यही है कि आप जो पर एकड़ पौधों की तादाद है उस पे बहुत ज़्यादा फोकस करें। आपको अपनी स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा कि बहुत से काश्तकार जो है वो नॉर्मल जो बेड होता है, जो नॉर्मल प्लांटर होता है उसकी मदद से खिलियाँ डलवा लेते हैं। जो उसकी जो पुट होती है ना, जिसको आप समझ लें कि एक बेड जिसको कहते हैं, वो जो बेड है ना उसका साइज़ ऊपर जाके इस तरह कॉम्पैक्ट हो जाता है। लेकिन जब वो ऊपर तक चोपा लगाते हैं तो कतार से कतार के दरमियान फासला जो है वो 1 सवा 1 फुट, ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 फुट तक रह जाता है। जबकि जो उसकी नाली होती है जिसमें पानी जा रहा होता है वो बड़ी होती है और दूसरी कतार का फासला जो है वो कुछ बेहतर होता है। काश्तकार भाइयों, आपकी स्क्रीन पे इस वक्त जो तस्वीर चल रही है, इस तस्वीर के मुताबिक आपको कपास के बेड बनाने चाहिए। यानी कि कतार, जो मेन कतार जहाँ पे साइडों पे चोपे लगने हैं बेड की, उसकी जो चौड़ाई है वो कम अज़ कम 2.5 फुट होनी चाहिए। और पौधे से पौधे का फासला, ये वैरायटी के किरदार को जो है वो सामने रखते हुए ज़रूर किया जाता है फैसला कि हमने कितना जो है वो फासला रखना है। लेकिन अगेती काश्त में आपकी चाहे जो भी वैरायटी है, ये मेरा 5-6 साल का जो है वो एक्सपीरियंस है, आपकी जो भी वैरायटी है आप उसका जो है वो 2 फुट कम अज़ कम आप जो है वो 2 से 2.5 फुट फासला रखें। 2 फुट भी अगर आप रखते हैं, फर्ज करो 1 एकड़ में जो स्क्वायर फुट होते हैं वो होते हैं 43,560 स्क्वायर फीट। आप जो है अगर 2 फुट के भी फासले पर रखें, अगर इसको डबल भी कर दें तब भी ये बहुत ज्यादा पौधों की तादाद बन जाएगी। आपको चाहिए कि आप कम अज कम जो है वो 2.5 फुट कतार से कतार का फासला और 2.5 फुट ही जो है वो पौधे से पौधे का फासला रखें। काश्तकार भाइयों, अगेती काश्त में हमेशा झाड़ीदार, लंबे कद वाली और ज्यादा देर तक चलने वाली वैरायटी का इंतखाब किया जाता है। तो इस सूरत में जो है वो आपको चाहिए कि नंबर ऑफ प्लांट जो है वो कम अज कम
زیادہ اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ بہت زیادہ نمبر آف پلانٹ رکھنا چاہیے تو آپ کو چاہیے کہ آپ صرف 13,000 تک نمبر آف پلانٹ رکھیں پر ایکڑ، ورنہ میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ کو پر ایکڑ میں 12,000 پودے پورے کرنے ہیں۔ اس وقت جو آپ کی اسکرین پہ تصویر چل رہی ہے، اس میں جو پودوں کی جو چوپا لگایا گیا، جو پودوں کی تعداد ہے جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور ان کے درمیان فاصلہ بہت کم ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ پودا جو ایک پودا درمیان میں لگا گیا ہے تو اس کے چاروں اطراف سے آپ نے جو ہے وہ میش کرنی ہے، چاروں اطراف سے جو ہے وہ پودے کو ہر سائڈ سے، یعنی کہ دوسری قطار کی طرف سے بھی 2.5 فٹ فاصلہ مل رہا ہو، آمنے سامنے بھی اور دونوں سائڈوں سے بھی، یعنی کہ ایک پودے کو سائڈوں سے کم از کم جو ہے وہ 2 فٹ 2.5 فٹ فاصلہ مل رہا ہو۔ اس سے کاشتکار بھائیوں کیا ہوتا ہے، جب پودا جو ہے وہ ایک ایوریج فاصلے پر کھڑا ہوتا ہے تو اس کے درمیان جو خوراک کا جو کمپٹیشن ہے، آپ جو ہے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جہاں فصل گھنی ہوتی ہے وہاں پہ ایک پودا اچھا ہوتا ہے، ایک پودا چھوٹا رہ جاتا ہے، ایک پودا بڑا ہو جاتا ہے، ایک پودا چھوٹا جو ہے وہ رہ جاتا ہے۔ اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے درمیان خوراک کا، پانی کا، روشنی کا وہ کمپٹیشن چل رہا ہوتا ہے، جس کو ایک مقابلہ چل رہا ہوتا ہے۔ تو اس میں جو جڑیں، جس کی جڑیں پھیل جاتی ہیں، جو زیادہ خوراک لینا شروع کر دیتا ہے، اس کے ساتھ والا پودا کمزور ہو جاتا ہے۔ کاشتکار بھائیوں، جب 2.5 فٹ تک جو ہے وہ پودے کا فاصلہ ہوگا تو اسے کیا ہوگا کہ پودا برابر اپنی حصے کی خوراک اس کو مل رہی ہوگی، اس کا کسی پودے کے ساتھ کمپٹیشن نہیں ہوگا، سورج کی جو روشنی ہے جس کی موجودگی میں پتوں نے خوراک بنانی ہے تو وہ پراپر مل رہی ہوگی، ہوا کی جو کراسنگ ہے پودے کے درمیان سائڈوں سے سامنے پیچھے، وہ پراپر جو ہے ہوا کی کراسنگ بھی ہو رہی ہوگی اور اس کے درمیان جو ہے وہ روشنی بھی درمیان مناسب پڑ رہی ہوگی۔ اس دوران آپ جڑی بوٹیوں کو آسانی سے کنٹرول بھی کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ جو بھی آپ خوراک یا پانی لگائیں گے تو پودا اپنے اپنے حصے کی برابر خوراک لے رہا ہوگا۔ کاشتکار بھائیوں، اس طرح جو ہے وہ پودے کو ایک تو جا کے آپ کو آگے پیسٹ کے کنٹرول میں بہت زیادہ بچت ملتی ہے، کیونکہ ہوا کی کراسنگ ہو رہی ہوتی ہے، ہوا جو ہے وہ ایزیلی گزر رہی ہوتی ہے، تو آپ کے جو فیلڈ ہے، جو کپاس کا فیلڈ ہے، اس میں حبس پیدا نہیں ہوتا۔ سفید مکھی خاص طور پہ جو ہے وہ اس کے تدارک کے لیے جو ہے نا یہ کام آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے رہا ہوتا ہے۔ کاشتکار بھائیوں، جب آپ 12,000 اگر آپ پودے رکھتے ہیں فی پودا، ہم زیادہ کی طرف نہیں جاتے، ویسے اگر اللہ چاہے تو فی پودا سے 1 کلو تک بھی آپ کو پھوٹی حاصل ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ہم 1 کلو کا چوتھائی لگا رہے ہیں، یعنی کہ 250 گرام بھی اگر ہم اس کی کیلکولیشن لگائیں، 2000 آپ کے اگر 14,000 پودے ہوں اور آپ 50 گرام لگائیں تو یہ بہت زیادہ پیداوار بنتی ہے۔ کاشتکار بھائیوں، آپ 12,000 پودے لگائیں گے تب بھی آپ کی جو ہے وہ ایسٹیمیٹڈ 70 من پیداوار تک جو ہے وہ بن جائے گی۔ آپ نے پوری فصل پہ جو ہے وہ فوکس تو کرنا ہی ہے، لیکن پر پودا، فی پودا بھی آپ نے جو ہے وہ اس کا خیال رکھنا ہے۔ آپ کا یہ ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ فی پودا جو ہے وہ ہم نے 250 گرام جو ہے وہ پھٹی حاصل کرنی ہے۔ 250 گرام اگیتی کاشت میں کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن جہاں مینجمنٹ کا ایشو آ جاتا ہے وہاں پہ اس سے بھی کم جو ہے وہ پیداوار آ رہی ہوتی ہے۔ کاشتکار بھائیوں، اگر 13,000 بھی پودے لگائیں تب بھی آپ کی پیداوار جو ہے وہ 70 سے 80 من کے درمیان آ رہی ہوتی ہے۔ کاشتکار بھائیوں، بہت سے کاشتکار جو ہے وہ ایسے بھی ہیں جو اگیتی کاشت کر کے 60 من 65 من جو ہے وہ ٹرپل جین سے آسانی سے لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ٹرپل جین میں جو ہے وہ پیداواری صلاحیت بہت زیادہ ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ اس کو جتنی آپ خوراک دیتے جائیں گے، اس کو جتنا آپ لمبا چلاتے جائیں گے، جس طرح اس کا جو ہے وہ خیال رکھیں گے، اس کو پراپر مینج کریں گے، اتنا جو ہے وہ یہ آپ کو پیداوار دے رہا ہوگا۔ کاشتکار بھائیوں، اگر آپ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ پودوں کے درمیان مناسب فاصلہ ہوگا اور باقی تمام امور، صرف یہ نہیں کہ فاصلہ رکھ کے آپ فصل کو چھوڑ دیں، باقی تمام امور جو ہے وہ آپ بخوبی اگر سر انجام دیتے ہیں تو 250 گرام جو ہے وہ پھٹی پر پودا حاصل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اس طرح جو ہے وہ آپ کی اگیتی میں انشاءاللہ 60 سے 75 من کے درمیان پیداوار یقینی آ جائے گی۔ کاشتکار بھائیو، اپنا خیال رکھیں اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔